अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, ताकतवरों के एक एक करके अंदाजे गलत साबित हो रहे हैं, जिसका नतीजा ये है कि जमहूरियत पसंद जो बहुत कमज़ोर थे, जिन पर बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ, सितम हुआ, वो आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होते जा रहे हैं। सबसे पहले तो 8 फरवरी को इन्होंने लोगों को डराना चाहा, लेकिन लोग नहीं डरे और उन्होंने वोट दिए इमरान खान को। फिर उसके बाद जिनको वोट मिले थे उन अरकान असम्बली को, उन उम्मीदवारों को डराने की कोशिश की, वो नहीं डरे और अब तक एक भी प्रॉपर आदमी नहीं तोड़ सके। उसके बाद इन्होंने कोशिश की कि जजेस को डरा दिया जाए, लेकिन जजेस, पहले 6 जजेस का खत आया और अब सुप्रीम कोर्ट में तो बिल्कुल काया पलट हो चुकी है। जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला था उसमें चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब अकेले रह गए, अकलियत में रह गए। उनके जो मुखालिफ जज थे, उनके मुखालिफ ओपिनियन रखने वाले जज थे, उनकी अक्सरियत हो गई और पीटीआई ये मुकदमा जीत गई। अब जनाब धमकियां दी जा रही हैं, रोजाना धौंस धांधलियों की बातें की जा रही हैं, बल्कि अब तो यहां तक बात की जा रही है कि बिल्डोजर चला देंगे। ये क्यों बिल्डोजर चला देंगे, क्या वजह है, ये मैंने आज आपको जनाब बताना है। सबसे पहले तो ये कि 4 जजेस थे, उनमें से 2 जजेस ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी हम एडिशनल एडहॉक जज नहीं बनते। किन्होंने? सबसे पहले जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम साहब ने, उसके बाद जस्टिस मकबूल बाकिर साहब ने भी इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी मैं इस हुकूमत में एडहॉक जज नहीं बन सकता। हालांकि 3 साल के लिए उनको लगाया जा रहा था, बड़ी पुरकशिश पैकेज है, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अब 2 जजेस रह गए जनाब, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल। उनके हवाले से इजलास है, लेकिन प्रेशर बहुत ज्यादा है जनाब। अब अगर ये काम करते हैं तो फिर इन पर और ज्यादा, जिसे कहते हैं ना जी अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना, ये और ज्यादा बढ़ जाएगा। आधा मैच जनाब इस वक्त यूं समझें कि पीटीआई और इमरान खान साहब एडहॉक जजेस के हवाले से जीत चुके हैं और बाकी जनाब आधा रहता है। ताजा तरीन खबरें जो ये हैं कि जो 3 रुकनी कमेटी थी जिसने फैसला करना था कि मुस्लिम लीग नून की जो दरखास्त आई है रिव्यू पिटीशन, उसको सुनना है, कब सुनना है, तो चीफ जस्टिस के बस में इतना था कि उन्होंने फौरन उसको नंबर लगवा के जनाब उस 3 रुकनी कमेटी के सामने पेश कर दिया। अब जब 3 रुकनी कमेटी में पेश हुआ तो उस पर जनाब 2 जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने राय दी कि इसको फौरी नहीं सुना जा सकता। सबसे पहले डिटेल जनाब तहरीरी फैसला आएगा मखसूस नशिस्तों का, उसके बाद इसको सुना जाएगा। लेकिन कहते हैं जी मुबैना तौर पर चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब बजिद थे, और फिर मैं कह रहा हूं मुबैना तौर पर उनकी जनाब बड़ी तल्ख कलामी भी, ऊंची ऊंची आवाज में जनाब कलमात का भी हुआ कि जी चले जी बस बात हो गई, आगे चलें। जस्टिस मुनीब अख्तर ने जनाब यहां तक कह दिया कि मिस्टर चीफ जस्टिस डोंट शट एट मी, मुझ पर जनाब चीखे नहीं, चिल्लाए नहीं। और ये चूंकि 2 जजों का फैसला हो गया, आप अकेले रह गए, लिहाजा अब इसे 2 महीने बाद ही सुना जाएगा। तो इस वक्त तक की पोजीशन ये है कि यहां पर भी एक मुकदमा हुकूमत हार गई, इस्टेब्लिशमेंट हार गई और खुद चीफ जस्टिस साहब हार गए। दूसरी तरफ इन्होंने जनाब पाकिस्तान बार कौंसिल और दीगर बार्स को बड़े लंबे चौड़े फंड दिए हुए थे, लेकिन हर बार की तरफ से जनाब आ गया कि ये एडहॉकिज्म कबूल नहीं है। इस एडहॉक जजेस का मतलब ये है कि यहां जनाब एनी पैकेज लाया जाएगा, पहले इलेक्शन चुराया जाएगा, फिर एनी पैकेज लाया जाएगा और फिर आइन की जनाब ऐसी तैसी फेरी जाएगी, लोगों को एक्सटेंशन दी जाएंगी। तो जनाब इस हवाले से 7 जो अरकान हैं पाकिस्तान बार कौंसिल ने, उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि वो इसके खिलाफ, यानी एडहॉक जज अगर रखे जाते हैं तो इनके खिलाफ वो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में जाकर रिट दायर करेंगे। तो ये छुट्टियां हैं जनाब आजकल, लेकिन जल्दी पड़ी हुई है जनाब चीफ जस्टिस साहब को। लेकिन यहां भी चंद ओहदेदारों को हम ख्याल बनाया जा चुका है हुकूमत का, क्योंकि करोड़ों रुपए खर्च किए जनाब इन तंजीमों पे। तो अब साहब कुछ ना कुछ तो रिजल्ट होना था, लेकिन हर जगह जो मुखालफत है वो हिमायत से तकरीबन 2 गुना है। लिहाजा इस लिहाज से देखा जाए तो जनाब चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब फिर 2/3 अक्सरियत से जनाब हार रहे हैं। इस हवाले से हामिद खान साहब का क्या मौकफ है? हामिद खान साहब बड़े अरसे बाद बोले हैं, लेकिन उन्होंने एक ठोस बात की है। क्या कह रहे हैं हामिद खान साहब, जरा मुलाहिजा फरमाएं। जी, मैं समझता हूं कि आईनी तौर पर भी ये गलत है। आर्टिकल 182 को अगर आप देखेंगे तो उसमें कहा है कि सिर्फ एडहॉक अपॉइंटमेंट तब होती है जब कोई कमी हो सुप्रीम कोर्ट में, या उसका मुकम्मल लफ्ज इस्तेमाल किया है यहाँ पर कि वॉट ऑफ कोरम,
वार्ड ऑफ कोरम इस वक्त 16 परमानेंट जजेस और एक चीफ जस्टिस मौजूद हैं. देयर इज नो वार्ड ऑफ कोरम. ये वार्ड ऑफ कोरम का मतलब है कि जब कोई 4-5 या 3-4 जज कम हो और उनकी अपॉइंटमेंट के लिए कोई मुश्किलात होती हों, तो फिर इस सूरत में कहा जाता है कि चलिए कुछ अरसे के लिए एड हॉक जज ले लिया जाए. इस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट है, उसके पास मुकम्मल जजेस है, जितने जजेस की वैकेंसी है पूरे मुकम्मल है वहां पर. तो इस वक्त आईनी तौर पर कोई जवाब नहीं है मुकर्रर करने का एड हॉक जजेस. लिहाजा पाकिस्तान भर में वकला नुमाइंदे जो है इसके खिलाफ हैं. जो इसके खिलाफ नहीं बात कर रहे हैं उनके पीछे कुछ और मकसद होंगे. दूसरी बात यह है कि हम जस्टिस बशीर आलम साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं. उन्होंने फिर फौरन इनकार किया है कि मैं नहीं लगूंगा एड हॉक जज. और हम दूसरी तरफ जनाब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की बातें थी उस पे भी हुकूमत को स्टेप बैक करना पड़ा है. बड़ी अर्जेंट जनाब वो कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करा तो दी उन्होंने, जनाब अताउल्लाह तार से वजीर आजम साहब ने करा दी. क्यों? मुबैना तौर पर स्टेबलिशमेंट की तरफ से हुक्म था कि फौरन करा दो. अब करा दी, अभी तक कैबिनेट को एतमाद में नहीं लिया, मुस्लिम लीग नून के लोगों को एतमाद में नहीं लिया. और अगरचे वो कहते हैं कि 5 दिन तक वो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ एक ही जगह पर मरी में ठहरे रहे हैं, लेकिन फाइनली उन्हें अभी तक जनाब कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो सका. अब नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया है कि वो सियासी रहनुमाओं से इस हवाले से मुलाकातें करेंगे, मौलाना फजल रहमान से, MQM के लोगों से, पीपल्स पार्टी के लोगों से, चौधरी शुजात से, प्रेसिडेंट जरदारी से, इन लोगों से जनाब मुलाकात करेंगे और फिर उसके बाद कोई हतमी फैसला किया जाएगा. और सबसे पहले डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जनाब इसहाक डार साहब बैक फुट पर हुए. अब राना सनाउल्लाह साहब ने भी कह दिया जी कि अभी बड़ी तवील मुशावरत होगी और उसके बाद कोई फैसला होगा. गुज़श्ता रोज जनाब पार्लियामेंटेरियन ने एहतजाज किया, मैं उसकी एक झलक दिखाना चाहता हूं, जरा मुलाहिजा फरमाएं. हमें आगे जाने दे यार. बच्चे में है ना फ्रेम रख रहे हैं आप यार. लेकिन जनाब इस एहतजाज से जो मैंने आपको दिखाया है, मुख्तदर हलकों को, हमारी ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत को कोई ज्यादा नहीं हुआ. लेकिन जो वहां नारे लगाए गए उस पर जनाब इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट भी सीख पाए. और यही वजह है कि उनके जो मैसेंजर्स हैं, स्पेशल मैसेंजर्स हैं, स्पेशल मैसेंजर एस्टेब्लिशमेंट के कौन कौन से हैं? मुनीब फारूक हो गए जनाब, दूसरी तरफ तलत हुसैन साहब हो गए जनाब, अब जनाब फैसल वोडा साहब हो गए. वो बड़े नाराज हैं जनाब. पहले वो नारे सुने क्या लगाए गए, फिर मैं बताता हूं कि नाराजगी क्या होगी. जरा मुलाहिजा फरमाएं. ISI की बदमाशी, ISI की बदमाशी, ISI की बदमाशी, जी जनाब, ये नारे थे जिस पर अब कहा जा रहा है कि अब डंडा छोटा नहीं होगा, अब जनाब घुसन मुक्का नहीं होगा, बल्कि अब क्या किया जाएगा, बिल्डोजर चलाया जाएगा. ये बड़ी नई धमकी आई है जनाब. लेकिन इस धमकी पे भी जनाब लोग जो है ना वो डरने वाले नहीं हैं. एक बात मैं आपको याद रखूं, ये जब इन्होंने कहा ना लाठी और घुसन मुक्का, ये किसी अवाम के लिए नहीं कहा. एक बात याद रखिएगा, ये इमरान खान साहब को डराया गया है कि अब आप पर जेल पर आप पर जिस्मानी तशद्दुद किया जाएगा. इस हवाले से ये बाकायदा डराया है जनाब मुनीब फारूक साहब की जुबानी, मतलब ये पैसेज कन्वे करने की कोशिश की गई है. लेकिन खान खड़ा है जनाब, उन पर पहले उसके साथ बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रहा है, लेकिन वो बर्दाश्त कर रहा है और मजीद भी जनाब वो बर्दाश्त करेगा. सनम जावेद साहिबा जनाब जो कल तक मतून थी, 14 महीने तक मुख्तलिफ थानों में जलीलो ख्वार किया गया, लेकिन अल्लाह जिसे इज्जत दे उसे कौन जनाब रोक सकता है. वही सनम जावेद गुज़श्ता रोज उसने पार्लियामेंट का दौरा किया जनाब, कौमी असम्बली में गई जनाब, उन्होंने जाकर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जनाब उमर अयूब साहब से मुलाकात की. तो सारे देखते रहे जनाब, पुलिस वाले आगे पीछे थे. ये ऐसे ही होता है जनाब ताकतवर के लिए. तो क्यों जनाब उनका फैसला हो गया, बाकायदा उनको जनाब हुक्म दिया गया कि उन पर जो उनकी जो गिरफ्तारी थी, कोयटा वाली जो गिरफ्तारी डाली जा रही थी वो गैर कानूनी थी. और फिर अटार्नी जनरल ने भी आकर कह दिया जनाब हम केस वापस लेना चाहते हैं. इस पर जनाब जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब ने बाकायदा कहा कि मैंने जो सोशल मीडिया पर देखा है उसमें जो सनम जावेद साहिबा की लैंग्वेज है वो ज़रा हार्श है और किसी हद तक जनाब लूज है.
تو اس کو اگر ٹھیک کر لیا جائے تو اس پر جناب میاں علی شفاق صاحب نے انہیں کہا جی کہ آئندہ وہ خیال رکھیں گی اور اس پر احتیاط کریں گی. تو جناب ان پر مقدمات ختم اور وہ آزاد ہو گئیں اور وہ اپنے گھر جناب اپنے بچوں کے ساتھ. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, بڑے بڑے لیڈر تھے, اسد عمر تھے, گورنر اسماعیل تھے, وہ جناب خٹک صاحب, پرویز خٹک صاحب تھے, جہانگیر ترین صاحب تھے, دوسرے لوگ تھے. ان میں سے چند لوگ جیلوں میں گئے, بڑے لیڈر تھے, لیکن کمپرومائز ہو کر پریس کانفرنس کر کے باہر نکلے. نتیجہ یہ نکلا کہ بونے قد کے رہ گئے, سیاسی قد ان کا بونا رہ گیا اور چھوٹے بن کر آئے. اور صنم جاوید کو کوئی جانتا نہیں تھا, لیکن ظلم و ستم کا سامنا کیا, کھڑی رہی, اصولوں پر کھڑی رہی, سودے بازی نہیں کی, ہر ظلم سہا. اب نتیجہ یہ ہے کہ بڑے قد کی بن کر یہ نکلی ہے, بڑی سیاست دان بن کر نکلی ہے. تو اب صاف ظاہر ہے وہ پرانی جناب لینگویج بھی نہیں ہوگی, پرانا انداز بھی نہیں ہوگا, اب رسپانسبلٹیز بھی نہیں ہوں گی اور نئی صورتحال ہوگی. اس پر جناب انٹرنل اٹیک بھی جاری ہے. طیبہ راجہ کی طرف سے کہا گیا کہ بہت ساری باتیں جو صنم جاوید کی ہیں وہ انسانیت سے گری ہوئی ہیں. تو مطلب یہ کہ وہ تھوڑا سا سخت کسی کو, ویسے تو اگر کہا جائے تو لفظ بغیرت اگر وہ استعمال کرتی ہیں تو جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ باقاعدہ قومی اسمبلی میں استعمال کر چکے ہیں, اور ان پر اعتراض ہوا تو انہوں نے ثابت کر دیا نہیں جی یہ پارلیمانی لفظ ہے, غیرت کا اپوزٹ ہوتا ہے اور یہ بے غیرت جو ہوتا ہے وہ پارلیمانی لفظ ہے. اس لحاظ سے تو وہ پارلیمانی لفظ ہی استعمال کر رہی ہیں, لیکن بہرحال پھر بھی وہ احتیاط کریں گی. اور اسی بات پر شاید طیبہ راجہ نے جناب ان کے ساتھ اختلاف بھی ظاہر کیا ہے. لیکن ابھی یہ پوڈ کاسٹ آنی اور اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا کیا وہ باتیں, پہلے بھی وہ کچھ چند ٹویٹس کر چکی ہیں, لیکن بہرحال یہ ان کا ایک انٹرنل معاملہ ہے. ضمنی ریفرنس جناب پیش کیا جا رہا ہے بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کے خلاف. 119 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں عبد القادر ٹرسٹ کیس میں اب ضمنی ریفرنس پیش ہوگا. وہ کہتے ہیں جی ہم نے جو چھاپا مارا تھا راجہ ریاض کے دفتر پر, وہاں سے جو دستاویزات ملی تھی ان کی بنیاد پر. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آخری کیس تھا عمران خان کے خلاف, بشرا بی بی کے خلاف. وہ آخری کیس بھی ٹائم فش ہو گیا, ختم ہو گیا. مطلب اس میں جان نہیں ہے, تو اسی وجہ سے ضمنی ریفرنس کی بات کی جا رہی ہے. اگر اس کیس میں جان ہوتی تو ضمنی ریفرنس کی کیوں بات ہوتی؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضمنی ریفرنس لانا بھی عمران خان کی جیت ہے, اور یہ چونکہ غلط کر رہے ہیں تو پھر غلطی کریں گے, اور ہو سکتا ہے یہ ریفرنس جو آنے والا ہے یہ اور زیادہ بےہودہ ہو, اور زیادہ گھٹیا ہو, اور ان کو پھر دوبارہ شرمندگی کا سامنا کرنا. گزشتہ روز جناب 2-3 دنوں سے اڈیالہ جیل سے شاہ محمود قریشی صاحب کو لایا جاتا ہے کوٹ لکھپت جیل, وہاں حاضری ہوتی ہے اور پھر واپس انہیں لاہور سے اسلام آباد سے لاہور لاتے ہیں, لاہور سے اسلام آباد. تو انہوں نے جناب اب استثناء عدالت سے حاضری کا استثناء مانگ لیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ مجھے بڑی دور سے سفر کی صعوبتیں برداشت کرنا پڑتی ہیں, اور میں بیمار بھی ہوں, اور میری عمر کا بھی تقاضا ہے, مجھے تھکاوٹ بھی زیادہ ہو جاتی ہے. تو آپ نے کرنا تو اپنی مرضی ہے نا جی, میرے آنے سے نہ آنے سے کیا ہوتا ہے؟ یا تو میرا ویڈیو لنک پھر کر لیں گے جس طرح عمران خان صاحب کا کرتے ہیں, یا پھر ایسا کریں کہ آپ مجھے استثناء ہی دے دیں, جو فیصلہ آپ سنائیں گے مجھے قابل قبول ہوگا. یہ بات تو تھی کسی حد تک جو جناب شاہ محمود قریشی نے کی, لیکن ان کے صاحبزادے زین قریشی نے جو بات کی ہے, یقین کریں دل کو بڑا تکلیف ہو. ان کا کہنا ہے کہ 103 بخار میں ان کو زبردستی لایا گیا اور پھر انہیں واپس لے جایا گیا. کیا کہہ رہے ہیں زین قریشی, ذرا ملاحظہ فرمائیں. آج جو میرے والد کے ساتھ انہوں نے کیا ہے سر, کہ ایک بندہ جو 2 دفعہ سابق وزیر خارجہ پاکستان کا رہا ہے, ایک بندہ جو 10 دفعہ منتخب ہوا ہے اس ملک کے فرق ایوانوں کے اندر, 103 بخار کے اندر جب ڈاکٹرز نے کہا کہ یہ نہیں سفر کر سکتا, اس کو اڈیالہ جیل سے اٹھایا گیا, کوٹ لکھپت لے کے گیا. 103 بخار میں وہاں پہ کھڑے رہے, بے ہوشی کی حالت میں, نڈھال ہونے کی حالت میں وہاں کھڑے تھے. ان کو پھر اسی پریزن وین میں ڈال کر واپس اڈیالہ لایا گیا. تو یہ کس قسم کی ٹریٹمنٹ ہے فار 2 ٹائم ایکس فارن منسٹر پاکستان؟ یہ قابل افسوس ہے, قابل مذمت ہے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ حکومت کے کال اور فیل میں فرق ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کے ہی اپوزٹ رہے ہیں جناب, مسلسل ان کے حریف رہے ہیں جاوید ہاشمی صاحب. وہ عمران خان صاحب سے آج کل بھرپور محبت کا اظہار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ 90% عوام عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنا چاہتی ہے اور ان سے محبت کرتی ہے. تو کہتے ہیں میں کیوں 90% میں شامل کیوں نہ ہوں, میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں, ان سے محبت کرتا ہوں, ان پر ظلم جو ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز بلند کرتا رہوں گا. میرا خیال میں جاوید ہاشمی صاحب جب پہلی مرتبہ پی ٹی آئی میں آئے تھے تو ان کی بڑا عزت, بہت احترام, جو ان کو عزت دی تھی شاید انہیں کبھی کسی جماعت نے کسی شخص کو اتنی عزت دی ہو. لیکن بہرحال ان کا جانا بڑا امیزنگ تھا,
اور اب جو آ رہے ہیں اب وہ بڑی کوشش کر رہے ہیں جناب کہ وہ پی ٹی آئی کا اعتماد حاصل کر سکیں، اور اگر ایسی صورتحال رہی تو عمران خان پھر بھی کسی کو مایوس کرنے والا نہیں ہے، وہ پھر بھی احترام دینے والا ہے، وہ پھر بھی جاوید ہاشمی صاحب کو باقاعدہ احترام دے گا۔ آخر میں جناب ایک خبر کا ذکر کرتے ہیں، اور وہ ہے جناب شریف ارشد کے حوالے سے۔ انہوں نے جناب ان کی جو اہلیہ جبیری ہیں انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ ان کے مرحوم شوہر کی جب کینیا سے میت لائی گئی تو ان کے اعضاء مسنگ تھے، ان میں سے وہ کہتی ہیں کہ ان کے ناخن نہیں تھے لیکن ایک گردہ بھی نہیں تھا۔ دیکھیں آپ ڈی این اے کے لیے اور پوسٹ مارٹم پرپس کے لیے کچھ چیزیں نکالتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوا کہ پورا گردہ نکال دیا جائے۔ یہ ایک بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے۔ حکومت پاکستان کو کینیا سے اس حوالے سے مزید بات کرنی چاہیے، اور نیز کینیا نے تو انصاف دے دیا، پاکستان میں ہی کیس پڑا ہوا ہے، تو میں مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے پاکستان کو اتنا زیادہ بدنام نہ کرو۔ پاکستان کا بیٹا تھا جناب، اور اس کی جان گئی ہے، خدا کے لیے آپ اس کیس کو لے جاؤ، اور جو شخص بھی ذمہ دار ہے جس نے اس پر یہاں 16 مقدمات درج کرائے وہی اس کا قاتل ہے، اس کو ڈھونڈا جائے۔ سامعین، یہ میری اب تک کی گزارشات تھیں۔ مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔